अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खैरियत के साथ होंगे। जहाँ रहे खुश बात रहे इससे मुस्कुराते रहना पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी से महफूज रखे, आमीन। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है। आप लोगों के सामने इन लोगों के झूठ का भांडा आज बिल्कुल फूटने वाला है, क्योंकि कुछ लोगों ने मुझे कहा था, मेरी एक सिस्टर है, उन्होंने कहा था कि नहीं सिस्टर ये ड्रामा नहीं हकीकत है, इन लोगों में कोई ऐसी बात नहीं है। हकीकत में इन दोनों जावेद की अम्मी और साबरा का आपस में झगड़ा है, तो गांव की औरतें ऐसा ही करती हैं। लेकिन ये देखें आप लोगों के सामने विद प्रूफ मैंने आज लगाया है कि ये आज रात की साबरा की लाइव की रिकॉर्डिंग है। और इसमें किसी ने कहा है साबरा को कि मैं तुम्हें पैसे दूंगी घर बनाने के लिए, और साबरा ने उसको बोला है कि ठीक है आप मुझे भेज दें। और उस औरत ने ये कहा है कि कितने कमरे तुम्हें बनाने हैं, तो इसने कहा है कि 2 कमरे, एक स्टोर है, पता नहीं एक किचन है, क्या क्या। मैं यहाँ पे इसकी वॉइस भी लगा देती, लेकिन इसका पीछे एयर कूलर चल रहा था और कुछ बहुत ज़्यादा शोर था, इस वजह से मैंने इसकी वॉइस नहीं लगाई है कि शायद कुछ ऐसा मसला हो जाए चैनल पे। लेकिन मैं आपको हर बहरफ सच कह रही हूँ, और आपको मैंने इसी वजह से ये लगाई है। इसकी रिकॉर्डिंग में वो मैंने हाइड नहीं की, जो इसके आ रहे थे लोग कमेंट कर रहे थे, मैसेज कर रहे थे, वो भी मैंने हाइड नहीं किया। आप पढ़ सकते हैं कि साबरा को किसने कहा है और कौन बंदा है। कोई यूके की औरत है, तो उसने कहा है कि मैं तुम्हें घर बना के दूंगी, तो इसने कहा है कि मैं तुम्हें इनबॉक्स में मैसेज करूंगी। अब मुझे बताएं आप लोग कि घर में इतनी टेंशन चल रही हो, इतनी परेशानी हो, हर रोज वीडियो के टाइटल ही ऐसे होते हैं, तो फिर कहाँ से इन लोगों का ऐसा सच आ गया। अब मुझे देखो कि मैं बताऊं आप लोगों को कि ये जो औरत है, ये औरत सरासर उस जावेद के इशारों पे नाच रही है, दिन भर काम करती है। आप लोग इसकी शक्ल देखकर आपको पता चल जाएगा कि इसकी शक्ल इस तरह की होगी जैसे कोई खतरनाक किस्म की बीमारी इस औरत को है। तो आगे चल के आप लोगों से सारी बातें डिस्कस होंगी। तो सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को स्किप नहीं करना आप लोगों ने, सबसे अहम बात। तो मैं आपको बताऊं कि ये जो मर्द और औरत हैं जो मामू और बाजी के नाम से जाने जाते हैं, इन लोगों को शर्म नाम की कोई चीज़ छू कर नहीं गुजरी है। अगर शर्म इसको होती तो ये औरत अपने बच्चों को यूं रोता बलकता छोड़ के ना आती। आप लोगों के सामने समावे माशाल्लाह से जवान हो चुकी है। अब जावेद इसको हर वीडियो में बोलता है कि मेरी ख्वाहिश है कि एक बेटी होगी और मेरी ख्वाहिश है कि एक बेटा भी हो। देखने वाली बच्चियां भी इसकी वीडियो देखती होंगी, तो इन लोगों को शर्म अगर होती तो ये काम न गंदा करते। फिर इसने कल बच्चों का कहा है कि जिस घर में मेरे बच्चों की कोई वैल्यू नहीं है उस घर में मैं रह नहीं सकती हूँ। आप लोगों ने शायद हमारी वीडियो सारी देखी होंगी, रिएक्शन वालों की। हर हमारी वीडियो में यही होता था कि साबरा के जो ये ना जावेद अंकल के माँ बाप, उसके सारा खानदान ये साबरा के बच्चों को पसंद नहीं करता है। सिर्फ साबरा के मुंह पे कह देते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, तुम्हारे बच्चों को लेकर देंगे तुम्हें, लेकिन दर हकीकत वो बच्चों को अपने घर लेकर नहीं आने वाले। क्योंकि मैंने शायद आपको बताया भी होगा, आप लोगों ने वो मेरी वीडियो देखी भी होगी, जिसमें मैंने ये बताया था कि नसीमा आंटी कहती हैं कि आए दिन लाइबा और समाविया का झगड़ा आपस में होता है। अब मैंने ये करना है कि मैंने बच्चे उसकी माँ को दे देने, क्योंकि मैं बूढ़ी औरत हूँ, मैं घर देखूँ या मैं इनके देखूँ, इनके झगड़े साथ में कम करवाऊँ, तो ना ही मेरी बेटी का दिमाग सही है, तो वो भी आगे से अपने भतीजे और भतीजियों को मार देती है। तो इसके बाद जब ये खबर साबरा तक पहुंची तो साबरा ने कहा कि हाँ भेज दो। लेकिन जब इनकी जावेद के माँ और बहनों के दरमियान ये बात डिस्कस हुई तो उन्होंने कहा कि हरगिज नहीं, हम उन बच्चों को अपने घर में लेकर नहीं आने वाले। शायद उनको अपने भाई या अपने बेटे के करतूतों का पता होगा, इस वजह से उन लोगों ने इसको मना कर दिया कि तुम बच्चे इधर लेकर नहीं आओ। आप लोगों के सामने ये औरत खिलाती भी उनको है, उनके घर का खर्चा भी चलाती है। जावेद अंकल के पास कुछ भी नहीं है। जब साबरा बाग के उसके घर गई थी और साबरा ने अपनी टूटी हुई चप्पल काफ़ी टाइम के बाद दिखाई है कि मैं भाग के आई थी तो मेरी चप्पल इस भाग दौड़ में टूट गई थी। कल आप लोगों ने देखा, इसकी मक्कारी का आप लोग अंदाज़ा करें
کہ ہر روز آئے روز یہ بازار میں جاتی ہے یہ دن بڑے کھانے کے لیے. کل یہ جب چاٹ کھا رہی تھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس زاویے سے یہ لگ رہی تھی کہ یہ عورت اتنی دکھی ہے اور عورت رو رہی ہے کرلا رہی ہے کہ میں بہت زیادہ دکھی ہوں. اب گھر کا خرچہ بھی چلاتی ہے سارے گھر کا. جب یہ آئی تھی تو اس نے مینٹین بھی سارا گھر کروایا تھا, وال پینل اسے لگوایا تھا, اس کے بعد جو فرش تھا جو کام تھا وہ بھی سارا اس نے کروایا تھا اپنے اس گھر کا, جاوید کے گھر کا. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا جاوید ماموں کا گھر ٹوٹا ہوا ایک کھنڈر نما گھر تھا, اس کو مینٹین کرنے والی 15-20 لاکھ لے کر بھاگنے والی یہ عورت تھی. اس عورت کے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے پڑے ہوئے تھے اور یہ اس عورت نے آ کے اس کا گھر ٹھیک کروایا. اب یہ لوگ لاکھ بھی چاہیں لیکن سونیا لوگوں جیسا گھر یہ نہیں بنا سکتے کیونکہ ان لوگوں کا گھر بنا ہے. آپ دیکھیں کہ اوپر سے بھی چھت کے اوپر سے بھی 4 دیواری بنی ہے, اب ماربل وغیرہ لگ رہا ہے. اب اس عورت کا ایک ہی سپنا ہے کہ میں بھی ان جیسا گھر بناؤں. حالانکہ کہیں نہ کہیں اس کے اندر یہ جنگ چھڑی ہوئی ہے کہ میں نے بہت غلطی کی, پچھتاوا اس کو سونے ہی نہیں دے رہا ہے. پچھتاوے کا جو ناگ ہے وہ اس کو دن رات ڈستا رہتا ہے. اسی کے زہر کی وجہ سے اس کی یہ کنڈیشن ہو چکی ہے. جس ندیم کو یہ بیچاری کو معذور پاگل چھوڑ کے آئی تھی, جس کو ددکارا تھا اس نے اپنی زندگی سے نوچ کے باہر پھینکا تھا, آج ندیم اس کو سکون کی نیند سونے نہیں دے رہا ہے. آج بچے اس کو جب خوش دیکھتی ہیں اپنے بچوں کو تو اس عورت کو ہوتا ہے پچھتاوا, اور اس پچھتاوے کے باعث اس عورت کی یہ کنڈیشن ہو گئی ہے. اب پیسے اس عورت کے جاوید اس کی ویسے خوشامد نہیں کرتا ہے, خوشامد اسی وجہ سے کرتا ہے کہ یہ عورت مجھے بھی چھوڑ کر اگر چلی گی تو میرا تو ذریعہ معاش بھی نہیں ہے. میں یہاں اپنے چینل پہ جب ویڈیوز بناتا ہوں جب تک صابرہ کو نہ دکھاؤں تو میرے ویوز ہی نہیں آتے. اب اس کی ماں کا اب دیکھیں, قرآن پاک پڑھی ہوئی عورت ہے, نماز بھی پڑھتی ہے, قرآن پاک سب کو پڑھایا بڑی بات ہے, تعلیم دینا قرآن پاک کی, لیکن اس عورت کو ذرا برابر اس بات کا بھی نہیں ہے خیال کہ میں کیوں ان کی جھوٹ کا حصہ بن رہی ہوں. میری بیٹیاں تو ہیں ہی, وہ ریحانہ بھی بھیک مانگتی ہے, سلطانہ نذرانہ نورانہ پتہ نہیں کون کو لیے بھائی بھی بھیک مانگتا ہے, لیکن میں ان کے بھیک کا حصہ کیوں بنوں, میں ان کے ساتھ کیوں مل بیٹھ کے بھیک مانگوں. لیکن وہی ہے نا کہ اللہ پاک جب دلوں میں مور لگا دیتے ہیں تو پھر پکی مور لگتی ہے. اب اس عورت کا اگر آپ لوگ چاہیں تو میں اور پروف بھی دینے کے لیے تیار ہوں صابرہ کے, جس کو دیکھ کر آپ یقین کریں گے, لیکن فی الحال میں نے آج کی ویڈیو میں نہیں لگایا. اگر آپ لوگوں نے لینا ہے تو مجھے انسٹا پہ آ کے ان باکس کریں, میں وہاں آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں. لیکن کچھ باتوں کی وجہ سے میں سارے پروف یہاں پہ نہیں لگا سکتی ہوں, تو آپ خود سمجھدار ہیں, سمجھ سکتے ہیں کہ میں جھوٹ نہیں بول رہی ہوں, میں 100% سچ بول رہی ہوں. اب یہ اس کی ریکارڈنگ ہے, اس میں سراسر اس نے یہ کہا ہے کہ دے دے مجھے پیسے, میں نے اپنا علیحدہ سے گھر بنا لوں گی. تو تم جس کے پیچھے با کے آئی ہو, میں تمہیں کہنے چاہتی ہوں وہ لولا لگ رہا ہے, وہ تمہیں کما کے نہیں دے سکتا ہے. یا شارٹ کٹ آپ لوگ یتیموں کا حق مسکینوں کا حق کھاتے ہو, یہ صدقہ ہے رات لوگ نکالتے ہیں یتیموں اور مسکینوں کے لیے, بیوہ عورتوں کے لیے جن کا گھر نہیں ہوتا ہے ان کو گھر بنا کے دیتے ہیں. آپ لوگ ہٹے کٹے موجود ہو, آپ لوگ محنت کرو, کیوں لوگوں سے آپ بھیک مانگتے ہو؟ شرم نام کی آپ لوگوں میں چیز ہی نہیں ہے. آج دن آپ لوگوں کو عورتوں کو ایک ہی بس آ گیا, ہاتھوں میں کشکول لے کر آپ لوگ بھیک مانگتے ہو. جس آپ ماموں کا منہ کالا کر, میں تمہیں بتاتی ہوں صابرہ, اپنے جاوید ماموں کا منہ کالا کر, جوتوں کا ہار اس کے گلے میں ڈال, اس کی قمیض پھاڑ اور اس کے بٹھا دے چوراہے پہ, وہاں سے بھیک مانگے اور وہ تمہیں ملے گی.